बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला, आज की तारीख में 2 इंटरव्यू आ चुके हैं नए, और इन दोनों इंटरव्यू ने पाकिस्तान की तारीख का एक तहलका मचा दिया है। ट्विटर की दुनिया में तहलका मच चुका है। दोनों इंटरव्यू पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज चैनल जियो न्यूज के ऊपर नशर हुए। उनमें से एक इंटरव्यू जुल्फी बुखारी साहब का है, जबकि दूसरा इंटरव्यू खावर मनिका साहब जो बुशरा बीबी के साबिक शोहर है, उनका इंटरव्यू है। इन दोनों इंटरव्यू में क्या कुछ हुआ या फिर क्या कुछ कहा जा सकता था, वो आपके सामने मैं रखता हूं। लेकिन इससे पहले छोटी सी गुजारिश, हुजूर वाला, इससे पहले और बहुत से इंटरव्यू आ चुके हैं, जिसमें खान साहब के सिक्योरिटी इंचार्ज का इंटरव्यू है, फरूख हबीब का है, सदाकत अब्बासी का है, और भी बहुत से इंटरव्यू आ चुके हैं। सवाल ये है, क्या इन तमाम इंटरव्यूज की वजह से, जिसको अब जबरी इंटरव्यू कहते हैं, जबरी शादी कहते हैं, जबरी निकाह कहते हैं, एक दोस्त ने लिखा हुआ था ट्विटर के ऊपर कि ये जबरी निकाह है, क्योंकि यहां से वो तलाक दिलवा कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तो आईपीपी में उनका जबरी शादी करते हैं, जबरी निकाह कर लेते हैं। बहरहाल ये एक अलग डिबेट है। लेकिन सवाल यह है कि क्या इन तमाम तर इंटरव्यूज जो पहले हो चुके हैं, आज के इंटरव्यू की बात नहीं कर रहा, उसके ऊपर भी करेंगे, जो पहले हो चुके हैं, उनकी वजह से क्या खान साहब की पॉपुलैरिटी 1% भी कम हुई है? मैं ये समझता हूं, बल्कि अगर आप थोड़ा सा कह लीजिए कि अपने दिल के ऊपर हाथ रख कर ये बोले खान साहब की पॉपुलैरिटी कम हुई है, 1% भी कम नहीं हुई। उसकी वजह यह है क्योंकि जिस किस्म के हथकंडे ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, खान साहब का एतराज ये नहीं था, अब ये लोग खान साहब की निजी जिंदगी के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। लोगों का तो ये एतराज ही नहीं है कि खान साहब की निजी जिंदगी कैसी है। लोगों का एतराज करप्शन था, लोगों का एतराज अपनी कौम का मोराल बुलंद करना था, लोगों का मयार ये था, या लोग ये समझते थे कि हम दुनिया के सामने अपनी उनकी आंखों में आंखें डालकर बात कर सके, हम दुनिया के सामने किसी के गुलाम ना हो। ये एजेंडा था, ये मिशन था खान साहब का। तो इस मिशन की वजह से लोग उनके साथ मौजूद हैं। तो उनकी निजी जिंदगी में पिछले दिनों उनके सिक्योरिटी इंचार्ज का इंटरव्यू आया हुआ था, आपने देखा होगा कि बुशरा बीबी सिरी का कहां पे लेकर जाती थी, घर में कौन दाखिल होता था, ये हो गया वो हो गया। इससे आम आदमी का कोई ताल्लुक ही नहीं है। अगर किसी के पर्सनल मामलात में कोई बंदा जाए तो उसका क्या फायदा होगा? मिसाल के तौर पर घर में अमूमन होता है, पिछले इंटरव्यू की मैं बात कर रहा हूं, कि माँ जो होती है वो गोश्त बच्चे के सर के ऊपर गुजार देती है। ये कुछ मुख्तलिफ रसूमात हैं जो चली आ रही है, तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। कोई इसको मानता है, कोई नहीं मानता, लेकिन कौम का इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो इसी तरह आज वाले इंटरव्यू पहले हम डिस्कस कर लेते हैं खावर मनिका साहब के इंटरव्यू के ऊपर, उसके बाद फिर जुल्फी बुखारी पर आएंगे। खावर मनिका साहब साबिक शोहर हैं, ये उनका तारुफ है बुशरा बीबी का। अच्छा, इससे पहले मुख्तलिफ इंटरव्यूज उनके और मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स मैं आपको दिखा भी देता हूं, सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं, इसमें खुद वो मौसूफ फरमा रहे हैं कि बुशरा बीबी पाक दामन है, पाक खातून है, इससे पहले मैंने पाक खातून नहीं देखी। लेकिन आज के इंटरव्यू में उसकी वजह यह है कि पहले मौसूफ गिरफ्तार होते हैं एंटी करप्शन के, उसके बाद फिर इनकी जमानत होती है हाई कोर्ट से, और उसके बाद फिर नेब की तहकीकात शुरू हो जाती हैं, और अचानक एक गिरफ्तार बंदा जियो न्यूज के ऊपर शाहजेब खानजादा, हालांकि यकीन माने मुझे ये उम्मीद शाहजेब खानजादा से नहीं थी, क्योंकि एक बड़ा नाम है, एक अच्छा नाम है, तो उनके प्रोग्राम में कोई गिरफ्तार बंदा अचानक आकर बैठे और वो इस किस्म के किसी दूसरे बंदे की निजी मामलात में, जाती जिंदगी में दखल अंदाजी की कोशिश करे, ये कम से कम उम्मीद नहीं थी। बहरहाल वो बंदा अचानक नमूदार हुआ, जिसका नाम खावर मनिका है, जियो न्यूज के सबसे बड़े प्रोग्राम में आकर मौसूफ ये कहता है कि इमरान खान मेरे घर में आया करते थे, मैं उससे खुश नहीं था, और मैंने बारहा खान साहब को रोका भी था, लेकिन उसके बावजूद भी घर आया करते थे। अच्छा, ये जो बात कर रहे हैं, ये बात 2001 की नहीं है, ये बात 2002, 4, 5 की नहीं है, ये कि 2-4 साल 2017, 18 की 16 की बात कर रहे थे, 15 की बात कर रहे थे, इन्हीं सालों की ये बात कर रहे थे कि खान साहब कोई लुच्चा लिफंगा है, अचानक वो मुंह उठाकर चला जाता, उसको कोई देखता भी नहीं है। खान साहब तो वो है कि अगर वो एक लाइन में लग जाए तो दुनिया उसके पीछे लाइन में लग जाती है। खान साहब को बारहा आपने रोका, उसके बावजूद खान साहब आपके घर आता रहा। कम से कम कोई गले का लुच्चा लिफंगा बंदा ना ऐसा नहीं करता, उसमें भी थोड़ी बहुत शर्म हया होती है कि यार इलाके वाले
گلی محلے والے، مجھے لوگ کچھ جانتے ہیں، کم از کم آگے والا بندہ اگر روک رہا ہے تو پھر نہیں جانا چاہیے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی آپ نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ آپ نے یہ کہا، آپ اس کا انٹرویو میں یہ کہا کہ میری بیوی راتوں رات دیر تک خان صاحب سے باتیں کرتی تھی۔ تو آپ کی بیوی باتیں کرتی تھی تو اس میں ہمارا خان صاحب کا کیا قصور ہے؟ تو آپ نے پھر بھی اپنی بیوی کو نہیں روکا۔ اچھا، میرا گھر بنی گالا میں ہے، میری بیوی وہاں پہ رہتی تھی، تو اچانک مجھے بتائے بغیر وہ خان صاحب سے ملنے چلی جاتی تھی۔ صحیح ہو گیا بھائی۔ اچھا، پھر بھی اس کے باوجود آپ نے اپنی بیوی کو نہیں روکا، لیکن اچانک آپ کو کئی سال گزرنے کے باوجود شادی کے، اس کے بعد پھر آپ کو یاد آ گیا کہ اچانک مجھے جیو نیوز کے اوپر بیٹھنا ہے اور جیو نیوز کے اوپر بیٹھ کر یہ ساری چیزیں ڈسکس کرنی ہے۔ صحیح ہو گیا۔ اچھا، اس میں یہ بتایا گیا کہ میری سالی نے دھرنے کے دوران اسلام آباد میں خان صاحب سے ملاقات کروائی میری بیوی کی۔ صحیح ہو گیا، یعنی اسلام آباد میں ملاقات ہوئی، خان صاحب آپ کے گھر نہیں ہوا بقول آپ کے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کی بیوی اگر خان صاحب کے پاس جا رہی ہے تو قصور اس میں آپ کا ہے، بغیرتی آپ کی ہے۔ I'm sorry to say، میں یہ لفظ کہہ رہا ہوں، اس میں خان صاحب کا قصور نہیں ہے۔ میں ایک لمحے کے لیے یہ بات مان لیتا ہوں کہ آپ کی بیوی خان صاحب سے ملنے جاتی تھی۔ پھر دوبارہ کہتا ہوں، خان صاحب کی لچا لفنگا انسان نہیں ہے کہ ہر ایرا غیرہ اس کے گھر چلا جائے یا پھر وہ اٹھ کر منہ اٹھا کر کسی کے گھر چلا جائے۔ ایک لیڈر ہے، اگر عام شخص بھی کسی کے گھر جاتا ہے تو چار بندے اس کو دیکھتے ہیں۔ خان صاحب کو کسی نے نہیں دیکھا تھا، صرف آپ نے دیکھا، اور کہہ لیجئے کہ آپ کی پھر اتنی آپ کی اوقات تھی گھر میں یا اہمیت تھی، آپ کی بیوی آپ سے رکی نہیں گئی، اتنا سا کام ہے۔ اور پھر کئی سال گزرنے کے باوجود آپ کو یاد آیا کہ اب ہمیں دنیا کے سامنے یہ دنیا کو بتانا چاہیے کہ یہ، حالانکہ اس سے پہلے تو آپ یہ کہہ چکے ہیں کہ سابق بیوی جو ہے میری بشرا بیوی وہ پاک صاف خاتون ہے۔ اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ عدت میں نکاح ہوا۔ اس سے پہلے آپ یہ کہہ چکے ہیں، خود کہہ چکے ہیں کہ عدت میں نکاح نہیں ہوا، یعنی پوری مدت ہوئی، انہوں نے مدت اپنی پوری کی تھی اور اس کے بعد پھر انہوں نے نکاح کیا۔ آپ کے الفاظ ہیں کہ وہ میرے سے الگ ہو گئی تھی، اسی انٹرویو کے 6 ماہ وہ ہے اپنے گھر میں رہی اور اس کے بعد پھر انہوں نے نکاح کیا۔ دوسری سائڈ پر آپ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عدت میں نکاح کیا۔ بہرحال مختلف قسم کے، عجیب قسم کے، گھٹیا قسم کے الزامات تھے، لیکن میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان تمام تر الزامات کا خان صاحب کی زندگی کے اوپر اور ان کی پاپولیرٹی کے اوپر ایک فرق بھی نہیں پڑے گا۔ پچھلے دنوں منصور علی خان نے بڑا خوبصورت جملہ کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ اگر خان صاحب کو جیل سے نکال کر اور خان صاحب سے ہی پریس کانفرنس کروائی جائے اور خان صاحب ہی کہے کہ میں نے فلاں فلاں کام کیے، میں معافی مانگتا ہوں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تب بھی ان کے جو فالوور ہیں وہ خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے اور یہ نہیں مانیں گے کہ خان صاحب جھوٹا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ان کے فالوور ان کے ساتھ ہیں وہ کسی اور وجہ سے ہیں، وہ ان کی اپنی ذاتی زندگی کی وجہ سے خان صاحب کے ساتھ نہیں ہیں، یاد رکھیے۔ بہرحال دوسرا انٹرویو زلفی بخاری صاحب کا آیا اور اس میں کہہ لیجئے کہ چند ایک جو ہیں وہ جھلکیاں ابھی ہمیں سامنے ملی ہیں۔ اس میں جنرل فیض حمید کے بارے میں ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ کسی ادارے کی بجائے کسی انڈیویجول کو زیادہ جو ہے وہ اہمیت دیتے ہیں۔ وہ جنرل فیض حمید کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے۔ بہرحال اس قسم کی کچھ ڈسکس کی گئی ہے، کیونکہ ابھی انٹرویو کی جھلکیاں آئی ہیں، ابھی مکمل انٹرویو آنا باقی ہے، بہت سی چیزیں اور بھی آنا ابھی باقی ہیں، لیکن یاد رکھیے ان تمام تر چیزوں کا خان صاحب کی زندگی پر، ان کی پاپولیرٹی پر اثر نہیں پڑتا۔ اگر اثر پڑتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ سے یہ رجوع کیوں کیا ہے کہ فروری میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے، فروری سے بھی آگے لے کر جانے چاہیے۔ تو یہ تو ہے آپ کی صورتحال۔ بہرحال اور بہت سی چیزیں ہیں اگلے ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔